यूनाइटेड पेंटिकॉस्टल चर्च की तरफ से आप सबको सलाम पहुँचे। मोहब्बत बड़ा प्यार भरा खुदा यीशु के नाम में आप तक सलाम पहुँचे। याद रखिएगा, आज हम खुदा की हजूरी में हैं। आज जितने भी लोग मुझे यूट्यूब पर देख रहे हैं, जितने भी लोग चर्च के अंदर देख रहे हैं, जितने लोग देखने वाले हैं, उन सबको यकीनन आज के कलाम के वसीला से बरकत मिलेगी। यकीनन आज वो इस कलाम के वसीला से बरकत पाएंगे। सब लोगों की कोशिश होती है कि वो ऊपर आए। आमीन जी। हर बंदा चाहता है मेरी तरक्की हो। हर बंदे की कोशिश होती है कि मेरे पास वाफिर मकदार में पैसा आ जाए। हर बंदे की कोशिश होती है कि मेरे घर के अंदर गाड़ियां हो। हर बंदा ये चाहता है कि मेरे घर के अंदर हर एक सहूलत मौजूद हो, हर वो चीज मौजूद हो जो जरूरत की है। हर बंदे की कोशिश है कि मैं कभी किसी के सामने हाथ ना फैलाऊं। इन सारी बातों को पूरा करने के लिए हम मुख्तलिफ तरीकों से कामयाब होने की कोशिश करते हैं। आमीन जी। हम सोचते हैं इधर से पैसा कमाएंगे शायद हमारी तरक्की हो जाएगी, उधर से हम मेहनत करेंगे शायद मैं ऊपर आ जाऊंगा, शायद मेरे रात दिन जागने से मेरी तरक्की होती जाएगी। लेकिन याद रखें, आपकी तरक्की तब तक नहीं हो सकती जब तक आप खुदा में नहीं होंगे। आमीन जी। बाइबल में लिखा है, हिस्ट्री की किताब के अंदर लिखा है कि पहले बात के अंदर कि उन्होंने बहुत सा बोया, उन्होंने और मैंने उसे उड़ा दिया। मैंने उसे उड़ा दिया। वो अपनी मजदूरी इस राहदार थैली में डालते हैं। हिस्ट्री की किताब में लिखा है। हो सकता है आप सोचते हो मैं आने वाले वक्तों में मेरे पास बड़ा पैसा आने वाला है, मेरे पास बड़ी ताकत होगी, बड़ी पावर होगी। वो वक्त कोई नहीं जानता कि जब सब कुछ आने के बाद भी आपका नहीं होगा। अगर आप चाहते हैं आपकी तरक्की हो जाए तो फिर आपको कलाम खुदा पर गौर करना होगा। और एक काम है जो आपको करना होगा, फिर कभी भी आपकी मेहनत रायगा नहीं जाएगी। आमीन जी। मेरे साथ एक आयत निकालें। यही आयत आज के मजमून की मरकजी आयत होगी और इसी में ही हमारा आज के कलाम का टॉपिक भी होगा जी। ज़बूर 24 उसकी 3री आयत। खुदा के बंदा दाऊद का ये ज़बूर है। ज़बूर 24 उसकी 3री आयत। अगर आप ऊपर आना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं मैं पहाड़ की तरह ऊंचा हो जाऊं, मैं खुदा के पहाड़ पर चढ़ जाऊं, मैं सब लोगों को नजर आऊं, लोग कहे सारे कॉलोनी वाले कहे ओ यार ये बंदा बड़ा ब्लेसफुल बंदा है, तो फिर आपको क्या करना होगा? बाइबल मुकद्दस में देखते हैं जी। खुदावंद के कलाम में ये लिखा है जी, खुदावंद के पहाड़ पर कौन चढ़ेगा? खुदावंद के पहाड़ पर जिस तरह खुदा ऊंचा है उस तरह कौन ऊंचा होगा? खुदा के पहाड़ पर कौन चढ़ेगा? और उसके मुकद्दस मुकाम पर कौन खड़ा होगा? उसके मुकद्दस जगह पर कौन खड़ा होगा? कौन इस लायक है कि वो उस जगह पर खड़ा हो जाए? जब उसे देखें तो लोग ये कहें कि यार ये बड़ा नेक बंदा है। जब उसे देखें तो लोग कहें ये बड़ा पाक बंदा है। जब देखें तो मेरे यार इसके घर में कोई कमी नहीं है, इसके घर में किसी चीज की तमन्ना नहीं है, इसकी हर एक जरूरत पूरी होती है। जब लोग चाहें कि लोग आपको ऐसी बातें करें कि यार कभी ये आपसे पैसे नहीं मांगता, कभी ये किसी चीज का मोहताज नहीं होता, तो फिर क्या करना होगा? पढ़े। वही जिसके हाथ साफ हैं और वो उस मकाम पर पहुंचेगा जिसके हाथ साफ है। और सिर्फ हाथों की बात नहीं है, आगे पढ़े। और जिसका दिल पाक है। जिसका दिल दो बातें अहम हैं जो हमारी तरक्की का सबब बनती है। आमीन जी। पहला, हाथ पाक होने चाहिए। आमीन जी। हमारे हाथ पाक होने चाहिए। सेकंड, हमारा दिल भी पाक होना चाहिए। आमीन जी। आपको क्या लगता है
اس بندے کی جس کے بارے میں لوکا کی انجیل میں لکھا کہ اس کی بڑی فصل ہوئی، بڑی فصل ہوئی، اور فصل ہونے کے بعد اس کا دل پاک نہیں تھا. اس نے ایک بات سوچی، اس نے کہا اب میں پرانی کوٹھریاں ڈھا دوں گا اور نئی کوٹھریاں بناؤں گا اور اپنے آپ سے کہوں گا کھا اے میری جان، تیرے لیے بہت سا مال جمع ہو گیا ہے. ایسے نہیں کیوں میری بہن؟ ایسا نہیں ہے، ایسا ہی ہے. کبھی کبھی سیلری جب آتی ہے، کبھی کبھی پینشن جب آتی ہے، کبھی کبھی پرافٹ جب ہمیں آتی ہے تو ہم سوچ رہے تھے بھائی اب ہمارے لیے یہ پیسہ بہت زیادہ ہے، لیکن یہ نہیں پتا کہ آپ اس پیسے کو استعمال کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے. آپ کو پتا ہے اس بندے نے کیا کیا؟ اس نے کہا میں پرانی کوٹھریاں ڈھالوں گا اور نئی کوٹھریاں بناؤں گا اور نئی کوٹھریاں، ان کوٹھریوں کے اندر اپنا مال جمع کروں گا اور اپنی جان سے کہوں گا کھا، بہت سارے سالوں کے لیے تیرے لیے بہت سارا مال جمع ہو گیا. اور پتہ ہے خدا نے کہا میں آج ہی تیری جان تجھ سے طلب کر لوں گا. ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس بڑے پیسے آئیں، ہو سکتا ہے آپ کے پاس بڑی پاور آ جائے آنے والے وقتوں میں، تو اپنی پاور کو، اپنے آپ کو دیکھنے سے پہلے آپ نے ایک بات کو دیکھنا ہے کہ آپ کا دل پاک ہے. اگر آپ کا دل پاک ہوا، مجھے لگتا ہے اس بندے کا اگر دل پاک ہوتا تو یہ سب سے پہلے فصل زیادہ ہو گئی تھی تو یہ کہتا اوہو میں کسی پادری سے، کسی کہن سے پوچھوں کیا میری اس پیداوار کا حصہ کتنا بنتا ہے، میں اتنا حصہ خدا کو دے دوں تاکہ میری یہ پیداوار پاک ہو جائے. آمین جی. اس کا دل پاک نہیں تھا، اس نے پاک بات نہیں سوچی. اس نے کون سی بات سوچی؟ وہ بات سوچی جو دنیا سوچتی ہے. آمین جی. اگر ہمارا دل پاک ہوگا، اگر ہمارے ہاتھ پاک ہوں گے، پھر ہم خدا کے اس مقام پر کھڑے ہوں گے جہاں خدا اپنے لوگوں کو کھڑا کرنا چاہتا ہے، جہاں چاہتا ہے کہ خدا کے لوگ کھڑے ہوں، وہ نظر آئے، لوگوں کو نظر آئے کہ یہ میرے لوگ ہیں. اس مقام پر کھڑے ہونے کے لیے ہمیں اپنے ہاتھ پاک کرنے ہوں گے، ہمیں اپنا دل پاک کرنا ہوگا. ہمیں اپنے دل پاک کرنے کے بعد خدا کو کہنا ہوں خدا بتا میں تیرے لیے کیا کروں. شاید یہ بندہ خدا کو اگر یہ کہتا کہ خداوند بتا آج میری فصل بڑی ہو گئی ہے، شاید میں نے پہلے کبھی تجھے اتنا نہیں دیا، بتا میں تیرے لیے کیا کروں. تو پتہ ہے خدا اسے حکم دیتا کہ کچھ میرے گھر کو دے، کچھ میرے خادموں کو دے، کچھ غریبوں کو دے دے. ہو سکتا ہے خدا اس کے لیے 2-3 حکم چھوڑتا. خدا کہتا 10واں حصہ نکال دے، خدا کہتا شکر گزاری کر دے. خدا کہتا اگر آپ رشتہ داروں سے پوچھیں گے کہ میرے پاس پیسہ ہے میں کیا کروں، تو وہ آپ سے کہیں گے 10,000 اس بھائی کو دے دے، 5,000 اس بہن کو دے دے، 7,000 اس کو دے دے، وہ بڑی غریب ہے، فلاں کو دے دے، ڈھنگڑے کو دے دے. لیکن خدا کا کوئی آپ کو نہیں کہے گا، خدا کا کوئی نہیں آپ کو کہے گا بے بھائی خدا نے تجھے یہ منزل دی ہے، خدا نے تجھے یہ ترقی دی ہے، اب اگر تو خدا کے مقام پر کھڑا رہنا چاہتا ہے تو یہ کام کر لے. میرا خیال ہے اسی وجہ سے ہماری دعا نہیں سنی جاتی. جب کبھی ہم اپنے ہاتھوں کو پاک نہیں کرتے، جب کبھی ہم اپنے دل کو پاک نہیں کرتے، تو جو ہماری محنت ہوتی ہے وہ ہمارے کام نہیں آتی. آمین جی. پھر کیا ہوگا؟ کمائیں گے ہم، کھائے گی دنیا. کمائیں گے ہم، کھائے گی دنیا. آپ چاہتے ہیں کیا وہ جو آدمی مر گیا جس کی جان طلب کر لے گی، اس کا مال کس نے کھایا؟ بائبل میں نہیں لکھا کہ کسی رشتہ دار نے کھایا، دنیا شاید کھا گئی ہوگی. میرا خیال ہے اگر آپ چاہتے کہ آپ کی کمائی رہگا نہ جائے تو آپ کو اپنے ہاتھ پاک کرنے ہوں گے، آپ کو اپنا دل پاک کرنا ہوگا. آپ کے دل میں کبھی بھی ذرا جتنا بھی یہ گھمنڈ نہ آئے کہ یہ میری طاقت سے آیا. استشنا کی کتاب میں لکھا ہے جب تیرے پاس، میرا خیال یہ والی آیت پڑھ لینی چاہیے. استشنا کی کتاب میرے ساتھ نکالیں. استشنا کی کتاب 8ویں باب کی پہلی ایسے پڑھیں. سب حکموں پر جو آج کے دن میں تجھ کو دیتا ہوں، سب حکموں کو جو آج کے دن میں تجھ کو دیتا ہوں، تم احتیاط کر کے عمل کرنا، تو احتیاط کر کے عمل کرنا، تاکہ تم جیتے اور بڑھتے رہو. تاکہ تم جیتے اور بڑھتے رہو. تو کیسے بندہ بڑھتا ہے؟ جب بندہ حکموں پہ عمل کرتا ہے. آمین جی. جب حکموں پہ عمل کرتا ہے بندہ جیتا ہے اور بڑھتا ہے. جی.
और जिस मुल्क की बाबत खुदावंद ने तुम्हारे बाप दादा से कसम खाई है, जिस मुल्क की मैंने तुम्हारे बाप दादा से कसम खाई है, तुम उसमें जाकर उस पर कब्जा करो, तुम उस पर जाकर उस पर कब्जा करोगे, और तू उस सारे तरीक को याद रखना, और तू सारे तरीक को याद रखना जिस पर इन 40 वर्षों में खुदावंद तेरे खुदा ने तुझको इस बियाबान में चलाया, जिसमें 40 वर्षों के अंदर खुदा ने तुझे इस बियाबानों में घुमाया, फिराया, चलाया, ताकि वो तुझको आजिज करके आजमाए, ताकि वो तुझको आजिज करके आजमाए और तेरे दिल की बात दरियाफ्त करे। तेरे दिल की बात दरियाफ्त करे, क्या तेरा दिल पाक है या नहीं है? क्या तेरा दिल पाक है? तेरे दिल की बात दरियाफ्त करे कि तू उसके हुक्मों को मानेगा या नहीं। तू उसके हुक्मों को मानेगा या नहीं। जो हुक्मों को मानते हैं वो पाक होते हैं, और जो पाक हो जाते हैं वो उस मकाम पर खड़े हो जाते हैं जिस मकाम पर खुदा उन्हें खड़ा करना चाहता है। जी। और उसने तुझको आजिज किया, और उसने तुझको आजिज किया, और तुझको भूखा होने दिया, तुझे भूखा भी होने दिया, और वो मन जिसे ना तू ना तेरे बाप दादा जानते थे तुझको खिलाया, ना वो मन जिसको तेरे बाप दादा जानते थे ना तू जानता था, वो तुझे खिलाया, ताकि तुझको सिखाए कि इंसान सिर्फ रोटी ही से जीता नहीं रहता। ताकि ये बात मैं तुझे सिखा दूं कि तू सिर्फ रोटी के लिए नहीं जीता, तुझे रोटी के अलावा कुछ और काम भी करने हैं जो तुझे करने पड़ेंगे, और वो मेरे हुक्म है जिनको पूरा करना होगा। जी। बल्कि हर बात से जो खुदावंद के मुंह से निकलती है वो जीता रहता है। हाँ जी, 5 से पढ़े। और तू अपने दिल में ख्याल रखना कि जिस तरह आदमी अपने बेटे को तनबीह करता है, तू अपने दिल में ख्याल रखना कि जिस तरह आदमी अपने बेटे को तनबीह करता है। आप अपने बेटों को तनबीह करते हैं, बेटा सैलरी जाया नहीं करनी, बेटा आवारा नहीं घूमना, बेटा स्कूल से सीधे घर आना है, बेटा बुरी महफिलों में नहीं बैठना, बेटा कोई नशेबाज लोगों के साथ नहीं जाना, बेटा बाहर आवारा नहीं घूमना। आप अपने बेटों को तनबीह करते हैं? बिल्कुल करते। और बाइबल में क्या लिखा है कि तू क्या करना? 5वीं, तू अपने दिल में ख्याल रखना, तू अपने दिल में ख्याल रखना, इस बात का ख्याल तेरे अंदर रहे। जी। वैसे ही खुदावंद तेरा खुदा तुझको तनबीह करता है। उसने कहा तेरा खुदा तुझको तनबीह करेगा, तेरा खुदा तुझको तनबीह करेगा, तू ख्याल रखना। तेरा खुदा जब तुझे तनबीह करे तो वो तुझे पाक करने के लिए तुझे तनबीह कर रहा होता है। जब तेरा खुदा तुझे तनबीह करे तो वो तुझे पाक करना चाहता होता है, और जब कभी खुदा तुझे तनबीह करे तो तू गुस्सा ना करना, बल्कि हुक्म को मान लेना और पाक बन जाना। पढ़े। सो तो खुदावंद अपने खुदा की राहों पर चलने और उसका खौफ मानने के लिए उसके हुक्मों पर अमल करना। और तू क्या करना? जब तेरा खुदा तुझे तनबीह करे तो क्या करना? उखड़ जाना। बोलो, यीशु के बहुत सारे शिगिर्द थे, योना के इंजील में लिखा बहुत सारे शिगिर्द थे। जब उन्होंने कलाम सुनना शुरू किया, उस्ताद ने कलाम सुनाना शुरू किया, तो बहुत सारे शिगिर्द उल्टे फिर गए और कहने लगे ये तो कलाम नागवार कलाम करता है हमारे साथ। और पता कितने रह गए? 12 लोग रह गए, पता नहीं कितने थे। एक लूका की इंजील 10 बाब में लिखा 70 थे, वहां पर लिखा बहुत बतेरे थे। तू क्या करना? जब मैं तुझे तनबीह करूं तो तू मेरे हुक्मों को मानना। जी। पढ़े। क्योंकि खुदावंद तेरा खुदा तुझको एक अच्छे मुल्क में ले जाता है। ये बात को गौर से सुनिएगा। खुदावंद तेरा खुदा आने वाले वक्त में तुझे एक अच्छे मुल्क में ले जाएगा, तेरे पास बड़ी सहूलतें होंगी। जी। वो पानी की नदियों और ऐसे चश्मों और सोतों का मुल्क है, और जिस जगह पर खुदा तुझे ले जाने वाला है वो पानी की नदियों और सोतों का मुल्क होगा, जो वादियों और पहाड़ों से फूट कर निकलते हैं। तेरे लिए पानी वादियों से पहाड़ों से फूट कर निकलेगा। वो ऐसा मुल्क है जहाँ गेहूं और जौ और अंगूर और अंजीर के दरख्त, वो ऐसा मुल्क है जहाँ गेहूं, जौ, अंगूर, अंजीर के दरख्त और अनार के दरख्त होते हैं। वो ऐसा मुल्क है जहाँ रोगनदार जैतून और शहद भी है। वहाँ वो ऐसा मुल्क है जहाँ तेल वाले दरख्त भी हैं, रोगनदार दरख्त भी हैं। जी। उस मुल्क में तुझको रोटी बाफरात मिलेगी। उस मुल्क में तुझे रोटी बाफरात मिलेगी, तुझे रोटी बाफर मकदार में मिलने वाली है। जी। और तुझको किसी चीज की कमी ना होगी, और तुझे किसी चीज की आगे कमी होने वाली नहीं है। जी। क्योंकि उस मुल्क के पत्थर भी लोहा हैं। उस मुल्क के पत्थर भी तेरे लिए लोहे की तरह काम करेंगे। और वहाँ के पहाड़ों से तो तांबा खोद कर निकाल सकेगा। जब तू कभी पहाड़ खोदेगा तो तुझे तांबा मिलेगा। जी।
और तू खाएगा और शेर होगा और तू खाएगा और शेर होगा और उस अच्छे मुल्क के लिए जिसे खुदावंद तेरा खुदा तुझको देता है उसका और उस अच्छे मुल्क के लिए उस अच्छी सहूलतों के लिए जो खुदावंद तेरा खुदा तुझे देगा उसका शुक्र बजा लाएगा। तू क्या करना, शुक्र बजा लाना। सो जी सो खबरदार रहना है, जब तेरे पास तांबा हो जाए, जब तेरे पास पानी वाफर हो, जब तेरी भेड़ बकरियां वाफर हो जाए, जब तुझे बड़े बड़ा घर मिल जाए, जब तू ताकत में आ जाए, जब तू वजूद में आ जाए, तो फिर ये जेब में रखना, खबरदार रहना। क्या करना? पेट्रोल वाली गाड़ी जा रही हो ना, जिस टैंकर के अंदर पेट्रोल हो, तो पीछे लिखा होता खबरदार, फासला रखें। हैं? क्या करें? खबरदार, फासला। खबरदार का मतलब है ज़हनी तौर पे आपने जो आपको हुक्म मिला है उसको फॉलो करना है आपने। क्या लिखा है? सो खबरदार रहना कि कहीं ऐसा ना हो कि तू खुदावंद अपने खुदा को भूल कर उसके इसका मतलब है खुदा को पता था भाई अभी ये गरीब हैं, जब वक्त आएगा पैसा वाफरा हो जाएगा, सोना वाफर हो जाएगा, भेड़ बकरियां ज्यादा हो जाएंगी, ताकत में आ जाएगा, वजूद में आ जाएगा, तो ये मुझे भूलेगा, ये मुझे। उसने कहा खबरदार रहना, जब तेरे पास माल ज्यादा हो जाए, जब तेरे पास शान बहुत ज्यादा हो, जब तेरे पास तेल बहुत ज्यादा हो, जब तेरे पास पैसा बहुत ज्यादा हो, जब तेरे पास नया घर हो, जब सहूलतें हो, तो खबरदार रहना, तू मुझे भूल ना जाना, तो मुझे भूल ना जाना। और क्या करना? उसके फरमानों और हुक्मों और आयन को जिनको आज मैं तुझको सुनाता जो हूँ फरमान मैं तुझे आज के दिन देता हूँ उनको तू याद रखना और उनको मानना। और उनको क्या करना? मानना। हाँ जी। ऐसा ना हो कि जब तू खा कर शेर हो और खुशनुमा घर बनाकर उसमें रहने लगे। है कभी कभी पता क्या होता है, बंदे के पास पैसा आए, बंदा खूबसूरत घर बनाता है, ठीक है। उसने कहा ऐसा ना हो तो खूबसूरत घर बनाए और उसमें रहने लगे, और तेरे गाय बैल के गले और भेड़ बकरियां बढ़ जाएं, और तेरे पास इतना पैसा हो, जानवर बढ़ जाए, भेड़ बकरियां बढ़ जाएं, और तेरे पास चांदी और सोना और माल बाकसरत हो जाए। तेरे पास चांदी और सोना और माल बाकसरत हो जाए, जिसकी कसरत ही नहीं, गिनती नहीं जी। तो तेरे दिल में गरूर समाए। हाँ, तेरे दिल में गरूर समाए, तेरे दिल में गरूर समाए। सच्ची बात है, जब बंदे के पास पैसा आ जाए तो ऐसी हरकतें होती है बंदे के पास। उसने कहा तेरे पास माल आ जाए, तेरा अच्छा घर बन जाए, तेरे पास सोना चांदी बाकसरत हो, तो ऐसा ना हो कि तेरे दिल में गरूर समाए, ऐसा ना हो कि तेरे दिल में गरूर समाए। आगे बढ़े। और तू खुदावंद अपने खुदा को भूल जाए, और तू खुदावंद अपने खुदा को भूल जाए, जो तुझको मुल्क मिस्र यानी गुलामी के घर से निकाल आया है। तुझको मुल्क मिस्र से गुलामी के घर से निकाल आया। 18वीं ऐसे पढ़े बेटा, 17वीं ऐसे पढ़े करके। और ऐसा ना हो कि तू अपने दिल में कहने लगे कि ऐसा ना हो। आज हमारा मजमून क्या है कि हमने अपने हाथों को और अपने दिल को, अपने हाथों को साफ करना है और अपने दिल को। खुदा को पता था भाई इनका दिल पाक रहने वाला नहीं है। खुदा ने कहा ऐसा ना हो जब तेरे पास भेड़ बकरियां ज्यादा हो, जब तेरे पास पैसा आ जाए, जब तेरे पास माल आ जाए, जब तेरी प्रॉपर्टी बड़ी हो जाए, तो तू मुझे भूल जाए। और भूलने के बाद तू एक गलती कर बैठे, तू अपने दिल में कहने लगे, तू अपने दिल में क्या कहने लगे? पढ़े कि मेरी ही ताकत और हाथ के जोर से मुझको ये दौलत नसीब हुई है। और तू ये कहने लगे कि ये मैंने तो मेहनत की है, ये मेरी ही तो मेहनत है, ये मेरी ही तो ताकत से पैसा आया है। क्या करना? आगे बढ़े। बल्कि तू खुदावंद अपने खुदा को याद रखना, बल्कि तू खुदावंद अपने खुदा को याद रखना, क्योंकि वही तुझको दौलत हासिल करने की कुव्वत इसलिए देता है। वही तुझे दौलत हासिल करने की कुव्वत इसलिए देता है कि अपने उस अहद को जिसकी कसम उसने तेरे बाप दादा से खाई थी कायम रखे। वो इसलिए आपको पैसा कमाने की कुव्वत कौन देता है? बोलो। खुदा। बाइबल में लिखा है कि तू भूल ना जाना। ऐसा ना हो कि तू कहे ये सारे मेरी ताकत की वजह से हुआ है। तेरे पास दौलत है तो उसकी वजह मैं हूँ, क्योंकि मैंने तुझे सेहत दी है। बंदा मुलाजम हो, दिहाड़ी करता हो, वो बिजनेस करता हो, एक्सीडेंट हो, टांगे टूट जाए दोनों, कामयाब रहेगा? आहिस्ता आहिस्ता नीचे आना शुरू हो जाएगा। असल में दैय की हदिया
شکر گزاریاں یہ اس لیے دی جاتی ہیں، یہ خدا کو اس لیے دی جاتی ہے کہ خدا ہمیں پیسہ کمانے کی قوت دیتا ہے. آمین جی. خدا ہمیں دولت کمانے کی، اور جب ہم اپنے پیسوں میں سے خدا کا حصہ نہیں نکالتے تو پھر ہم بیمار ہو جاتے ہیں، پھر بیماریوں پہ پیسہ لگتا ہے، پھر کوئی حادثہ ہماری زندگی میں آ جاتا ہے، پھر کوئی فوتگی ایسی آن پڑتی ہے جس میں ہمارے پیسے ضائع ہو جاتے ہیں. کوئی ایسا پروگرام ہماری زندگی میں آتا ہے جہاں پر ہمارے پیسے تھوڑے لگنے ہوتے ہیں، ڈبل لگ جاتے ہیں. لگ جائیں، بیٹھ کے صاف کرے، سوچے یہ کام تو میرا 500 کے ساتھ بھی ہو سکتا تھا، 1500 کیوں لگا ہے؟ تو پھر آپ کو سمجھ آئے گی، آج کی آیت کو غور سے پڑھیں گے گھر جا کے، اور آپ کو ضرور سمجھ آئے گی کہ 1500 اس لیے لگا ہے کیونکہ میں نے خدا کے لیے کچھ نہیں نکالا. آمین جی. اپنے ہاتھوں کو صاف کرنا ہے اور اپنے دل کو پاک کرنا ہے. اس نے کہا تو اپنے دل کو پاک رکھنا، جو حکم میں تجھے دوں ان حکموں کو ماننا. آمین جی. کیا چاہتے؟ جب کبھی آپ کے ہاتھ پاک نہیں ہوں گے نا تو آپ دعا مانگیں گے، آپ کی دعا سنی نہیں جائے گی. یسایہ کی کتاب نکالے میرے ساتھ، پہلا باب اس کی 15ویں آیت. کیا چاہتے ہیں؟ خدا آپ کی دعا کو سنے، خدا آپ کی التجا پر کان لگائے، خدا آپ کو برکت دے. تو پھر یہ ذہن میں رکھے، خدا آپ کی دعا کو نہیں سنے گا، خدا آپ کی دعا کو نہیں سنے گا کیونکہ آپ کا ہاتھ صاف نہیں ہے اور آپ کا دل پاک نہیں ہے. ہو سکتا ہے دنیا کی نظر میں آپ ناپاک ہو، لیکن آپ کا دل پاک ہونا چاہیے. جی پڑھیں. جب تم اپنے ہاتھ پھیلاؤ گے تو میں تم سے آنکھیں پھیر لوں گا. جب تم اپنے ہاتھ پھیلاؤ گے تو میں تم سے آنکھیں پھیر لوں گا. کیوں؟ ریزن کیا ہے؟ ریزن یہ ہے کہ ہاتھ صاف نہیں ہوئے. ریزن یہ ہے کہ جب ہم منہ سے جو مانگ رہے ہیں وہ دل سے نہیں مانگ رہے، ہمارا دل پاک نہیں ہے. آمین جی. ہمارا دل پاک نہیں ہے. کیا چاہتے؟ آج کا ہمارا مضمون ہے، ہم نے ہاتھوں کو صاف کرنا ہے اور دل کو پاک کرنا ہے. ویسے دل کو پاک کرنا چاہیے، ہمارا دل پاک ہو جائے، کوئی گندی بات ہمارے منہ سے نہ نکلے. اور پتہ ہے آپ کو یرمیہ کی کتاب کے اندر لکھا ہے یہ دل ہیلا باز ہے. یہ دل کیا ہے؟ ہیلا باز. بہانے بڑے بناتا ہے، اس کے بعد بڑے بہانے ہیں. پادری صاحب مجبوریاں نے کی دسی ہے، بہت بہانے بناتا ہے. لیکن اس دل کو ہمیں پاک کرنا ہوگا. اس دل کو ہمیں، تاکہ ہم جب ہاتھ پھیلائیں ہم کہ او خداوند تو ہم پر کرم کی نظر کر دے. خداوند آج تو مجھے سارے قرضے سے رہائی دے دے. خداوند تو مجھے اچھی گاڑی دے دے. خداوند تو مجھے اچھا گھر دے دے. خداوند میرے گھر کے اندر کسی چیز کی کمی نہ ہو. خداوند میری ساری ضرورتیں پوری ہوں. خداوند میں کسی کا محتاج نہ ہوں. خدا آپ کی دعا کو سنے گا. آپ کو خدا کبھی گرنے نہیں دے گا. کیوں؟ ریزن کیا ہے؟ کیونکہ آپ کے ہاتھ صاف ہوں گے، آپ کا دل پاک ہوگا. آپ کا دل پاک ہوگا. لوگ آپ کو گرانا چاہیں گے، آپ اٹھ کھڑے ہوں گے. کیوں؟ کیونکہ آپ کا دل پاک ہوگا. آپ جتنے بھی مجھے دیکھ رہے ہیں وہ یہ ذہن میں رکھیں، اگر آپ خدا کے پہاڑ پر چڑھنا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس مقام پر کھڑا ہو جاؤں جو خدا کے لوگوں کا مقام ہے، تو پھر اپنے ہاتھوں کو صاف کرنا ہوگا، اپنے دل کو پاک کرنا ہوگا. اگر آپ کا دل پاک ہوگا تو آپ کی کمائی آپ اپنی نہیں سمجھیں گے، آپ یہ سمجھیں گے کہ یہ خدا کی ہے، یہ خدا نے مجھے قوت دی ہے اس لیے آج میں پیسے دیکھ رہا ہوں. میرے ساتھ ایک آیت نکالیے گا، یوحنا کی انجیل 13واں باب اس کی 10ویں آیت. سارے ناپاک بھی نہیں ہوتے اور سارے پاک بھی نہیں ہوتے. آمین جی. ساری کلیسیا کے اندر جب کلام سنایا جائے تو بہت سارے لوگ یہ کلام سنتے ہیں اور وہ کہتے ہیں وہ آج کا کلام میرے لیے تھا اور میں نے اس کلام کو اپنے دل میں رکھنا ہے تاکہ میں پاک بن جاؤں. اور سارے یہ سوچتے ہیں، سارے یہ بھی نہیں سوچتے کہ میں پاک بن جاؤں. سارے یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ وہ پادری تو لگتا ہے جو مینوں لا کے سنا رہے. حقیقت ہے خدا چاہتا ہے ہم ترقی کریں. خدا چاہتا ہے ہمیں کوئی گرا نہ سکے. خدا چاہتا ہے ہم روز بروز ترقی کرتے جائیں. جی. یسوع نے ان سے کہا جو نہا چکا ہے اس کو پاؤں کے سوا اور کچھ دھونے کی حاجت نہیں. جی.
बल्कि सरासर पाक है और तुम पाक हो लेकिन सब के सब नहीं। तुम क्या हो? तुम पाक हो। तुम पाक। कभी कभी बंदा बपतिस्मा लेने के बाद अपने आप को पाक ही समझता है। तुम पाक हो लेकिन सब के सब नहीं। तुम पाक हो लेकिन सब के सब नहीं। अरे जो कलाम को नहीं मानता वो भी कलाम सुनता है, जो रोजे नहीं रखता वो भी चर्चाता है, जो प्रस्तिश नहीं करता वो भी चर्चाता है, जो दायक की देता है और नहीं देता दोनों ही चर्चाते हैं, जो शुक्रगुजारी करता है नहीं करता दोनों ही चर्चाते हैं। और यीशु ने कहा तुम पाक हो लेकिन सारे के सारे नहीं। खुदा का मंसूबा है हम पाक हो जाए, हमारे दिल पाक हो जाए। खुदा चाहता है हमारे दिल पाक हो जाए। खुदा चाहता है कभी हम पैसे को देखें तो पैसे में से हमें खुदा नजर आए, हम कहें वो अगर पैसा आया है तो खुदा ने हमें ये कुव्वत दी है, हमें जिंदा रखा है इस पैसे को देखने के लिए। कभी भेड़ बकरियां मर जाए तो हम ये कहें ओह खुदावंद ये पलोठा तेरा है, ये पलोठे पे हक मेरा नहीं तेरा है। खुदा क्या करेगा? खुदा कहेगा ये मेरा वो बंदा है जिसके हाथ साफ है। हाथ पता है गंदे क्यों खुदा कहता है? हाथ गंदे इसलिए हो जाते हैं जब हम खुदा की चीज़ों को अपने हाथों से इस्तेमाल कर जाते हैं, फिर हमारे हाथ गंदे हो जाते हैं। हिस्सा खुदा का हो, हिस्सा फर्ज करे दय यकी है आपने निकाली हुई है और उस दय यकी में से आपके हाथ शॉपिंग कर लें तो आपके हाथ गंदे हो जाएंगे, क्योंकि वो दय यकी आपकी नहीं हकीकत है। उस दयकी को आप शादी में यूज कर लें, उस दयकी को आप किसी आमदोरफ्त में यूज कर लें तो आपके हाथ गंदे हो जाएंगे। आमीन जी। अगर हाथ गंदे हैं, दिल पाक है तो तब भी बात बन जाती है। पहले हाथ गंदे थे, अब दिल कह रहा है नो अब ये काम नहीं करना, तो आप पाक हो जाएंगे। मेरे साथ एक आयत निकाले। वैसे खुदा को पहले से पता होता है कि बंदा गलती करने वाला है। आमीन जी। पैदाइश की किताब 4 बाब उसकी 7वीं आयत। कैन ने जब अपने भाई के साथ कुर्बानी गुजरानी, कभी कभी यूं होता है कि कुर्बानी चढ़ाते वक्त एक बंदा दया यकी देता है, दूसरा सोचता है मैं भी दया यकी दूँ। एक ने हदिया दिया, दूसरा सोचता है वो 500 दिए, चलो 600 दूंगा मैं। कभी कभी ऐसा होता है और यहाँ भी ऐसा हुआ है। हाबल अपना हदिया लेकर गया और कैन ने सोचा मैं भी अपना हदिया लेके जाता हूँ, लेकिन याद रखें इस तौर से इस तरह से अपने हदिये जात खुदा की हजूरी में लाए और खुदा से कहे खुदावंद तू इसे कबूल कर, तू इसे पता है एक का कबूल हो गया और एक का कबूल ना हुआ। हाबिल का खुदा ने कबूल कर लिया, हाबिल का कबूल कर लिया और कैन का कबूल ना हुआ। और जब कैन का हदिया कबूल ना हुआ तो फिर पता क्या हुआ? पढ़े जरा। अगर तू भला करे तो क्या तू मकबूल ना होगा? अगर तू भला करे, जब कैन का हदिया कबूल ना हो तो उसे गुस्सा आ गया। उसे क्या आ गया? गुस्सा आ गया और वो गुस्से से भर गया। और पता खुदा ने उसे क्या कहा? खुदा को पता था भाई ये गलती करने वाला है। उसने कहा कैन अगर तू भला करेगा तो तेरा भी भला होगा। अगर तू क्या तू भला करे तो तेरा भला नहीं होगा। अगर तू गुस्से से ना भरे, अगर तू मेरी मर्जी को पूरा करे तो तेरा भी भला हो जाएगा। पढ़े। अगर तू भला ना करे तो क्या तो गुनाह दरवाजा पर दुबका बैठा है। उसने कहा अगर तू भला नहीं करेगा ना तो गुनाह तेरे दरवाजे पर दुबका बैठा है, चौकड़ी मार कर बैठा है, सीधा होके बैठा है कि वो तेरी जिंदगी में काम करे। खुदा चाहता है मेरे लोग ऊंचे हो, अबलीस चाहता है मेरे लोग खुदा के लोग गिर जाएं। आमीन जी। उठने के लिए तरीका ये है, जब कभी खुदा हमें बरकत दे, जब कभी खुदा हमें कुव्वत दे, जब कभी खुदा हमें किसी काम के लिए इलेक्ट कर दे तो हम ये सोचे ओ ये वाला काम मेरे लिए है और मैंने इस काम को पूरा करना है, मैंने इस काम को पूरा करना है। कभी कभी हम कामों को पूरा करना जानते ही नहीं, कभी कभी हम पूरा करते ही नहीं। मुकाशफत किताब मेरे साथ निकाले, 3 बाब उसकी 2 है, बल्कि पहली ऐसे पढ़े। सरदीस की कलीसिया के नाम पैगाम है। सरदीस की कलीसिया के लिए खुदा का फरिश्ता कलाम करता है और वो क्या कहता है सुनिएगा।
मकाशवा 3 उसकी पहली है। और सरदीस की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख कि जिसके पास खुदा की 7 रूहें हैं। सरदीस की कलीसिया, आज मैं सोचता हूँ सरदीस की कलीसिया की बात नहीं हो रही, आज न्यू लाइफ यूनाइटेड पेंटिकॉस्टल चर्च की कलीसिया की बात हो रही है। आज ये मैसेज हमारे लिए है जो यहाँ पर मौजूद हैं, जो यहाँ पर लाइव सुन रहे हैं, जो यूट्यूब पर देखने वाले हैं। आज ये मैसेज हम सब के लिए है। आज खुदा का पैगाम हमारे लिए है। आज फरिश्ता हमारे लिए रिक्वायर है कि खुदा की 7 रूहें हैं जिसके पास, और जिसके पास 7 सितारे हैं, वो ये कहता है, क्या कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ कि तू जिंदा कहलाता है और है मुर्दा। मैं तेरे कामों को जानता हूँ, तू तौबा याफ्ता कहलाता है। लोग तुझे देखकर कहते हैं वो इसने बपतिस्मा लिया हुआ है, ये पागलू है, इसके पास ये बेगाना ज़बानों में दुआएं करता है। लोग इसे देखकर ये कहते हैं जी। जागता रह और उन चीजों को जो बाकी हैं और जो मिटने को थी मजबूत कर। जो चीजें तेरे पास आने वाली हैं और जो मिट रही हैं उनको मजबूत कर ले। उनको क्या कर ले? उन चीजों को मजबूत कर ले। क्योंकि मैंने तेरे किसी काम को अपने खुदा के नजदीक पूरा नहीं पाया। मैंने तेरे किसी काम को खुदा के नजदीक पूरा नहीं पाया। क्या मतलब है? आपको पता है कि जब कभी भी हम कोई काम करते हैं तो हम पूरा नहीं करते। आमीन जी। जब कभी हम काम पूरे नहीं करते तो हमें को कहे तो हम कहते हैं हम पूरा कर रहे हैं काम। सारे काम हम पूरे करते हैं। हो सकता है आप अपने घर के काम पूरे करते हो, लेकिन खुदा कहता है तूने मेरे किसी काम को कभी पूरा नहीं किया। मैंने तेरे किसी काम को अपने हुजूर पूरा नहीं पाया। मैंने जब देखा कि तेरे काम जो हैं वो पूरे नहीं हैं, तेरे काम अधूरे हैं, तेरे काम जितने भी हैं अधूरे हैं। तूने मुझे कहा था मैं ये वाला काम तेरे लिए करूँगा, तूने नहीं किया। तूने मुझे कहा था मैं तेरे घर के लिए ये करूँगा, तूने नहीं किया। तूने मुझे कहा कि मैं तुझे दायित्व दूंगा, तूने नहीं देनी, दे के बंद कर दी, तूने नहीं दी मुझे, तूने पूरा नहीं किया काम। मैंने तेरे किसी काम को पूरा नहीं पाया और इसलिए तू आज मेरे मकाम पर खड़ा नहीं हो सकता। वैसे आप खड़ा होना चाहते, आप चाहते खुदा आपको देखे, आप चाहते लोग आपको कहे कि ये खुदा का बंदा यार ये ऊपर ही जा रहा है दिन ब दिन। कोई ऊपर जा रहा हो तो हम सोच रहे थे लगता कि तेरा हाथ पै गया। हाँ लगता है। बस कबूतर जो डाए हो ना तो शिकारी अक्सर मैं वेख्या और हिसाब ला रहे डिगन वाला ही है। तो जो डिगन वाले तो वेख रहे होंगे ना डिगन वाला वो ही बाजी लै जाता है। हकीकत कभी कभी इवें भी हो जाता है। जिदा बंदा सोच रहा होंगे ना अज तो मिस्त्री लगे सामने घर तो वो बेचारे कानियां छड़ के कहन पास डिगन वाला ही गिरा, वो वाला जीत गया जिसका कह रहे थे गिरना है। मुझे लगता है अगर आप चाहते हैं आप गिरे ना तो काम पूरे करना सीख लें। पूरा काम क्या है? अपने हाथों को साफ करें, अपने दिल को पाक कर लें, काम सारे पूरे हो जाएंगे। आमीन जी। सारे काम आपकी जिंदगी में पूरे होने शुरू हो जाएंगे। आगे बढ़े थोड़ा सा। बस याद कर कि तूने किस तरह तालीम पाई और सुनी थी। हाँ, और याद कर कि तूने किस तरह तालीम पाई और सुनी थी। तूने सुना था कि यीशु खुदा है, तूने सुना था कि पानी का बपतिस्मा लेना है, तुझे सिखाया गया था कि पाकरो जिंदगी के अंदर बहुत ज़रूरी काम है और ये बहुत ज़रूरी है हमारी ज़िंदगी के अंदर। ये सारा कुछ करने के बाद तेरे सारे काम अधूरे हैं। हमें जी बहुत सारे ऐसे बंदे हैं जिन्होंने ये सारा कुछ किया तो भी उनके काम अधूरे हैं। क्या चाहते हैं? मेरा ख्याल है हमें ज़रूरत है कि हम अपने आप को चेक करें, क्या हमारे हाथ साफ है, क्या हमारा दिल पाक है। और अगर आपका हाथ साफ नहीं है, दिल पाक नहीं है, तो फिर कोई भी काम आपकी ज़िंदगी में पूरा नहीं होगा। आप सोचेंगे ये वाला काम करता हूँ उसमें भी घाटा आ जाएगा, वो वाला काम करता हूँ उसमें भी घाटा आ जाएगा, चलो वो वाला काम करता हूँ उसमें भी घाटा आ जाएगा। हर बाइबल में क्या, तू जिस धंधे को हाथ लगाएगा तू नाकाम ठहरेगा, तू नाकाम हो जाएगा। अस्तिशा की किताब 28वें बाब के अंदर ये बात लिखी है, तू जो काम करेगा तू उसमें नाकाम हो जाएगा, तेरी कामयाबी नहीं होगी। वजह यह है कि तूने मेरे हुक्मों को नहीं माना।
کامیاب ہونا چاہتے ہیں اپنے دلوں کو پاک کر لیں. ایک بندہ ہے, آخری آیت ہے اعمال کی کتاب, اس کا 8واں باب, اس کی 21ویں آیت, میرے ساتھ نکالیں گے. اعمال کی کتاب ہے رسولوں کے اعمال, اس کا 8واں باب, اس کی 21ویں آیت. رسولوں نے سامریہ کے علاقے میں جا کر یروشلم, جب رسول یروشلم میں تھے تو بہت سارے سامریوں نے آ کر خدا کا کلام سنا ان سے. رسول کدھر تھے؟ یروشلم میں تھے, اور بہت سارے سامری لوگ جو جادوگر تھے, جو بت پرست تھے, انہوں نے آ کے خدا کے کلام کو سنا اور سننے کے بعد دعا کروائی. اور جب دعا کروائی تو خدا نے کام کیا. اور بائبل مقدس میں 17 آیت میں لکھا ہے, 16 آیت میں, کیونکہ وہ اس وقت تک ان کے کسی پر نازل نہ ہوا تھا, انہوں نے صرف یسوع کے نام پر بپتسمہ لیا تھا. پھر انہوں نے ان پر ہاتھ رکھے اور انہوں نے روح القدس پایا. کیا ہوا؟ یروشلم میں لوگ آئے, انہوں نے کلام سنا, بپتسمے لیے, اور رسولوں نے ان کے سر پر ہاتھ رکھا, وہ غیر زبانیں بولنے لگے. اور ایک بندہ شمعون تھا. یہ ہے ہماری آیت. پیچھے سے میں نے اس لیے آپ کو پڑھوایا تاکہ آپ کو بات کی سمجھ آ جائے, میں نے اس لیے آپ کو پیچھے سے سنایا. اب پڑھیں گے 18ویں سے. جب شمعون نے دیکھا کہ رسولوں کے ہاتھ رکھنے سے روح القدس دیا جاتا ہے. شمعون جادوگر تھا. یہ شمعون کیا تھا؟ جادوگر تھا. جب جادوگر نے دیکھا کہ رسولوں کے ہاتھ رکھنے سے لوگ روح القدس پاتے ہیں, لوگ بیگانہ زبان میں دعا کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو یہ بہت سارے پیسے لے کر آیا. جی, تو ان کے پاس روپے لا کر کہا کہ مجھے بھی یہ اختیار دو کہ جس پر میں ہاتھ رکھوں وہ روح القدس پائے. اور پتہ جادوگر نے کیا کہا؟ اس نے کہا تم رسول ہو, یہ پیسے دو, یہ پیسے ہیں تمہارے لیے, اور یہ پیسے دو, ہمیں یہ اختیار دو کہ ہم جسے چاہیں اسے روح القدس دیں. شمعون نے کہا مجھے یہ اختیار دے دو کہ میں جسے چاہوں اسے روح القدس دوں. پتہ ہے رسولوں نے کیا کہا اسے؟ جی, پطرس نے اس سے کہا تیرے روپے تیرے ساتھ غارت ہوں, اس لیے کہ تو نے خدا کی بخشش کو روپیوں سے حاصل کرنے کا خیال کیا. ہاں جی, تیرا اس عمر میں نہ حصہ ہے نہ بکرا, کیونکہ تیرا دل خدا کے نزدیک خالص نہیں. تیرا دل خدا کے نزدیک خالص نہیں, پاک نہیں. تیرا دل خالص نہیں ہے, پاک نہیں, صاف نہیں. کیا چاہتے ہیں؟ دل کو صاف کرنا چاہتے ہیں. اگر دل کو صاف کر لیں گے خدا آپ کو برکت دے گا. آپ نے ننیا اور سفیرہ کے بارے میں پڑھا ہے؟ کتنے لوگوں نے پڑھا ہے؟ بڑا کام تھا. انہوں نے سوچا جب رسولوں کے پاؤں میں لگ کے لوگ پیسے رکھ رہے ہیں, لوگ چیزیں رکھ رہے ہیں, تو وہ بڑے خوش تھے, بھئی ہم بھی ایسے ہی کریں گے, ہم بھی یہ والا کام کریں گے. اور انہوں نے اپنی جائیداد بیچی, اور جب بیچ کے پیسے دیکھے تو کیا ہوا؟ دل میں چور آ گیا, دل صاف نہ رہا, دل پاک نہ رہا, ہاتھ ناپاک ہو گئے اور دل بھی پاک نہیں رہا. اور کیا سوچا؟ اس میں سے کچھ رکھ لیتے ہیں, اس میں سے کچھ رکھ لیتے ہیں. اور رکھنے کے خیال سے جب انہوں نے جا کے پطرس کے پاؤں میں رکھے تو پطرس نے کہا کس نے تمہارے دل میں یہ خیال ڈالا؟ کس نے؟ کہ تم اس میں سے کچھ رکھ لو. پتہ ہے آپ کو, جب ہمارے دل پاک نہیں ہوتے تو پھر ایسی حرکتیں ہم کرتے ہیں. دہی بھی ساری جیب میں سے نکل رہی ہوتی, پھر بھی 500 کھینچ لیتے ہیں, چل اگلی والی صحیح. صحیح ہوتا ہے, وہ سب شر سب ایسے ہی ہوتا ہے. کبھی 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 سوچ رہے ہوتے خدا کے لیے یہ کریں گے, پادری کہڑا آیا, وہ آیا نہیں, آپ دینے نہیں. کیا کیا؟ دل پاک نہیں تھا. دل پاک نہ ہونے کی وجہ سے اس پیسے کو یہ استعمال نہیں کر پائے, مر گئے دو رہے. آمین جی. سوچے آپ کے پاس پیسہ کیوں ہے, سوچے آپ کے پاس گھر کیوں ہے, سوچے آپ کے پاس طاقت کیوں ہے.
یہ طاقت، یہ پیسہ، یہ دولت، یہ مال، یہ بھیڑ بکریاں، یہ بیل گائے، یہ سب کچھ اس لیے ہے تاکہ ہم خدا کے لیے کچھ کر سکے۔ تو وہ نہ کر جو تو چاہتا ہے، تو کر وہ جو خدا چاہتا ہے، پھر ہوگا وہ جو تو چاہتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں جو میں چاہتا ہوں وہ ہو جائے، تو پھر آپ وہ نہ کریں جو آپ چاہتے ہیں، پھر آپ وہ کریں جو خدا چاہتا ہے، تو پھر خدا آپ کے لیے وہی کرے گا جو آپ چاہتے ہیں۔ آمین جی۔ زبور میں ہم نے کیا پڑھا؟ اگر ہم خدا کے پہاڑ پر چڑھنا چاہتے ہیں، اگر ہم اس مقدس پر کھڑے ہونا چاہتے ہیں، تو ہمیں اپنے ہاتھوں کو صاف کرنا ہوگا اور اپنے دل کو پاک کرنا ہوگا۔ ہمارا دل پاک ہو جائے گا تو ہمیں کوئی گرا نہیں پائے گا۔ ہمارے ناپاک، ہمارا دل پاک نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے سارے کام ادھورے ہیں۔ مکاشفہ کی کتاب میں کیا لکھا ہے؟ میں جانتا ہوں کہ تو اچھا ہے، لیکن تیرے سارے کام ادھورے ہیں، تو کسی کام کو پورا ہی نہیں کرتا۔ آمین جی۔ تو کوئی بھی کام ذمہ داری کے ساتھ کرتا ہی نہیں ہے، تو کسی کام کی ذمہ داری سمجھتا ہی نہیں ہے۔ تجھے اپنے گھر کی ذمہ داری کا پتہ ہے، تجھے اپنے بچوں کی ذمہ داری کا پتہ ہے، تو اپنے عزیزوں کی ذمہ داری سمجھتا ہے، تو کلیسیا کی ذمہ داری سمجھتا ہے، تو خدا کے کام کی ذمہ داری کیوں نہیں سمجھتا؟ سمجھنی ہوگی، ہمیں ذمہ داری سمجھنی ہوگی۔ بائبل میں لکھا ہے خدا نے حکم دیا کہ تو پہلے پھلوں سے، میرا خیال ہے یہ والی آیت پڑھ لیں، ابھی ٹائم ہے۔ امثال کی کتاب 3 باب نکالے میرے ساتھ۔ امثال کی کتاب ہے 3 باب ہے 5ویں آیت۔ سارے دل سے خدا پر توکل کر اور اپنے فہم پر تکیہ نہ کر۔ اپنے فہم پر تکیہ، سارے دل سے کیا کر؟ خدا پر توکل۔ حالات ٹھیک نہیں ہو رہے نا، تو دل کو پاک کر لے۔ جو خدا کے ساتھ ادھورے کام ہیں ان کو پورے کرے۔ خدا پر توکل کر اور اپنے فہم پر، اپنے دماغ پر بھروسہ۔ ویسے تیرا دماغ کہہ رہا ہوگا رہنے دے یار، اتنا بجلی تو بل پر آ جائے گا، تو چھوڑ دے اس بات کو۔ اپنے فہم پر تکیہ نہ کرے، خدا پر توکل کرے، کیا ہوگا؟ اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان۔ اپنی سب راہوں میں اسے پہچان۔ اوہ، اگر یہاں پر آج مجھے شکست ہو رہی ہے، تو اگر خدا میرے ساتھ ہوتا یہ کام کبھی نہیں ہونا تھا۔ پہچانے سب راہوں میں۔ اگر آپ کے پیسے ختم ہو جاتے ہیں، اوہو، اگر میں خدا کا حصہ نکالتا تو کبھی میرے پاس پیسے ختم نہ ہوتے، کیونکہ خدا نے کہا تیرے خطے بھرے رہیں گے، تیرے خطے بھرے رہیں گے، یہاں تک کہ تیرے پاس رکھنے کے لیے جگہ نہ رہے۔ بیٹی کا کپڑا چکیا اتھوں پیسے، کپ چکیا وہ تھلے پیسے، بوتل چکی بوتل دے وچ پیسے، صندوق کھولیا پرس دے باہر ہی پیسے، پیسے ہی پیسے۔ کب ہوگا یہ؟ جب آپ سارا توکل خدا پر کریں گے، کہیں گے خدا تو ہی کرے گا سب کچھ۔ جی پڑھے اور بیٹا۔ وہ تیری رہنمائی کرے گا۔ اور وہ تیری رہنمائی کرے گا، اپنی سب راہوں میں اسے پہچان، وہ تیری رہنمائی کرے گا۔ تو اپنی ہی نگاہ میں دانش مند نہ بن۔ تو اپنی نگاہ میں عقل مند نہ بن، تو اپنی عقل کو بند کر دے، تو اپنی عقل میں عقل کو استعمال کرنا بند کر کیا؟ سارا تو عقل خدا پر لگا دے، اپنے دماغ پر تکیہ نہ کر، اپنی عقل کو بند کر دے۔ جی خداوند سے ڈر اور بدی سے کنارہ کر۔ خداوند سے ڈر، بدی سے کنارہ کر۔ یہ تیری ناف کی صحت اور تیری ہڈیوں کی یہ تازگی تیری ناف ہوگی۔ کی صحت، تو موٹا ہو جائے گا اور تیری ہڈیوں کی تازگی ہوگی۔ جی اپنے مال سے اور اپنی ساری پیداوار کے پہلے ہاں، اپنے مال سے، بولیے اپنے مال سے اور اپنی ساری پیداوار سے، پہلے پھلوں سے خداوند کی تعظیم کا۔ تعظیم کا مطلب خدا کو تحفہ دے۔ خداوند یہ پہلے پھل آئے ہیں، اس میں سے لے گا۔ کبھی کبھی یہ ہوتا ہے 2-3 تنخواہیں آنی ہوتی ہے، بندہ کہتا ہے جب دوسری تنخواہ دے کچھ دے آگے، دوسری تنخواہ پیچھے ٹپی جاتی ہے، تیسری تنخواہ دے آگے، تیسری بھی نہیں ہتھی چڑھ جائے۔ اگر تو نے پہلی میں سے کچھ دیا ہوتا دوسری تیرے کام آ جاتی، دوسری میں سے کچھ دے دیتا تو تیسری تیرے کام آ جاتی، یا تیرے کوئی بھی کام نہیں آئے گی۔ سارے مال، ساری پیداوار کے پہلے پھلوں سے خدا کی تمجید کر، ہوگا کیا؟ تعظیم کر، ہوگا کیا؟ کیا فائدہ ہونے والا ہے؟ یوں تیرے کھتے خوب بھرے رہیں گے۔ اگر تو پہلے پھلوں سے خدا کی تعظیم کرتا رہے گا نا، پہلا بھی خدا کا، 10واں بھی خدا کا، پھر پہلا خدا کا، پھر 10واں خدا کا،
اب آپ کے پاس کتنے رہ گئے؟ 8 رہ گئے. کتنے رہ گئے؟ پہلا بھی خدا کو کیا، پھر 9 تک، 9 کے بعد پھر 10واں خدا کا، آپ کے پاس 8 رہ گئے. 8 آپ استعمال کریں، 2 خدا استعمال کریں، تو یوں پھر تیرے خطے وہ بڑے رہیں گے. ابھی تیرے گھر میں ٹڈی نہیں آئے گی. کدی لات درد، کدی باں درد، کدی سر درد، بلڈ پریشر ہائی، کان درد، دنگ درد، اکھاں درد، دل درد، گردے درد، معدہ درد، پتہ نہیں کی درد. کدی کوئی بھی درد نہیں ہوندی، دل ہی درد کر رہا ہوتا اندروں، ہمیں بے چینی جی ہوتی. میرا خیال ہے ان سب سے بچنے کے لیے ایک ہی حل ہے کہ جو ہمارے پاس ہے اس میں سے پہلا اور 10واں دینا شروع کر دے. خدا ہمیں برکت دے گا اور دل کو صاف کرنا ہے. آمین جی. سو خدا آپ کو اور مجھ کو اس کلام کی وسیلے بڑی برکت دے.